बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबील करीम। अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व सदक़ रसूलिहिन नबील करीम व जअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा। आमीन। ब्रदर मोहतरम जनाब रज़ा खान साहब और इस ऑनलाइन मंडे क्लास में मुख्तलिफ मुक़ामात से जमा हुए मेरे भाइयों बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये अल्लाह का शुक्र एहसान है कि अल्लाह ताला ने हम सबको पोस्ट पैंडेमिक या फिर ड्यूरिंग पैंडेमिक जो एक पॉजिटिव जो तब्दीली जो आई है, उसमें वो तब्दीली में चीज़ों को कैसे अकोमोडेट करना है, उन चीज़ों को अकोमोडेट करते हुए उसका कैसे बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना है, तो उसकी एक मिसाल है ये ऑनलाइन प्रोग्राम्स। चूँकि मुझे अच्छा याद है रज़ा खान साहब पिछले ढाई 3 साल से कोशिश कर रहे थे कि मंडे वाले ऑनलाइन क्लास में वो वक़्त दें। क्योंकि मैं कोई बड़ा स्पीकर नहीं हूँ, एक खादिम की तरह अल्लाह के खादिम की हैसियत से हम मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियों पे रहकर काम किए हैं, तो हम काम करने को पसंद करते हैं बज़ाते खुद किसी तकरीर या लेक्चर इस तरीके के उससे। तो बहरहाल हमको हुक्म दिया गया है कि द राइज़ एंड फॉल ऑफ नेशंस पर कुछ चीज़ें इज़हार ख़याल आपके सामने रखें। तो उम्मीद करता हूँ कि जो चीज़ें आपके सामने रखी जाएगी, उस पर आप लोग गौर करेंगे और जहाँ कहीं पर भी आपको ऐसा महसूस होता है कि हमने जो बात कही है, वो मुनासिब नहीं है, तो आप उसको क्लियर भी कर सकते हैं और हमारे टॉक में जो भी इस तरीके की चीज़ें रहेंगी, उसको आपको करेक्शन करने का पूरा हक़ मिलेगा इंशाअल्लाह। अज़ीज़ सामईन, जैसा हम लोग सब जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को बनाया है, इस पूरी दुनिया को बनाया है। जब अल्लाह ताला ने इस कायनात को, दुनिया को बनाया है, इसमें बेशतर मुख्तलिफ़ मख़लूक़ात को अल्लाह ताला ने पैदा किया है। जैसे आप देखते होंगे कुछ मख़लूक़ ऐसे हैं जो पानी में ज़िंदगी गुज़ारते हैं। अगर आप उनको पानी से बाहर निकालेंगे तो वो ज़्यादा देर तक जी नहीं पाएँगे। कुछ मख़लूक़ ऐसे हैं जो ज़मीन के अंदर ज़िंदगी गुज़ारते हैं। कुछ मख़लूक़ ऐसे हैं जो हवा में ज़िंदगी गुज़ारते हैं। इन कुछ मख़लूक़ ऐसे भी हैं जो जंगलों में ज़िंदगी गुज़ारते हैं और इन इन तमाम मख़लूक़ात में अल्लाह ताला इंसानों को भी पैदा किया है। और इंसानों को पैदा कर अल्लाह ताला ने तमाम मख़लूक़ात पर इंसानों को सबसे ऊँचा मर्तबा दिया है। अशरफुल मख़लूक़ात कहा है अल्लाह ताला ने। जब अल्लाह ताला ने इंसानों को अशरफुल मख़लूक़ात कहा है, जब इस पर हम गौर करते हैं, इस पर सोचने समझने की कोशिश करते हैं, तो हमको ऐसा महसूस होता है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को जो अशरफुल मख़लूक़ात का जो दर्जा दिया है, उसका वन ऑफ द रीज़न ये है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को सोचने समझने की सलाहियत दिया है। अब देखिए इन तमाम मख़लूक़ात में अल्लाह ताला ने फ़रिश्ते जैसी मख़लूक़ को भी पैदा किया है, जो तमाम मख़लूक़ात से पाक है। वो कोई गलती कर ही नहीं सकते हैं, जितने भी फ़रिश्ते हैं, कोई भी फ़रिश्ता हो गलती नहीं कर सकता है। अगर किसी फ़रिश्ते को अल्लाह ताला ने कहा है कि जाकर वहाँ पर पानी बरसा दे, वो पानी बरसा देगा। अगर अल्लाह ताला ने किसी को कहा है, कुछ फ़रिश्तों को कहा है कि आप जाकर उनकी रूह कब्ज़ कर लें, अगर वो किसी शादी में भी होंगे या कहीं ड्राइविंग भी करते होंगे, तो अल्लाह ताला वो फ़रिश्ते उनकी रूह को कब्ज़ कर लेते हैं। वो ये नहीं देखते हैं कि वो किसी के फ़ंक्शन में हैं, फ़ंक्शन कंप्लीट होने के बाद उनकी रूह को कब्ज़ करेंगे या वो ड्राइविंग कर रहे हैं, वो पार्किंग करने के बाद उनकी रूह को कब्ज़ करेंगे, ऐसा नहीं सोचते हैं वो फ़रिश्ते। जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है उनको, उस हुक्म को जो है जैसे अल्लाह ताला ने कहा है, उसी तरीके से उसको इम्प्लीमेंट करने की, एग्ज़ीक्यूट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन इंसानों को अल्लाह ताला ने ऐसा पैदा नहीं किया है। अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा करके पूरी आज़ादी दी है, पूरा फ्रीडम दिया है। ये पूरा फ्रीडम देकर अल्लाह ताला ने इंसान के सामने 2 रास्ते रखे हैं। अगर तुम सही रास्ते पर चलकर कुरान और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए हुए रास्ते पर चलोगे, तो तुमको आखिरत में जन्नत मिलेगी। अगर तुम ये रास्ता छोड़कर दूसरे रास्ते की तरफ चलते हो, तो ये जहन्नुम का रास्ता होगा। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने बाउंड नहीं किया है इंसानों को, आज़ाद करके इस दुनिया में भेजा है। और जब इंसान को जब दुनिया में भेजा है, तो ऐसे ही नहीं भेजा है, बल्कि एक मकसद के तहत अल्लाह ताला ने यहाँ पर भेजा है। क्यों भेजा है? कि ये हमको ये भी मालूम है कि जो पूरी दुनिया बनी है, ये पूरी दुनिया बनाने वाला अल्लाह ताला है और इंसानों को पैदा कर यहाँ पर भेजने वाला भी अल्लाह ताला है। जब अल्लाह ताला ने
ہم پر اتنے تمام کرم کیے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سے یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ میں نے جس مقصد کے لیے تم کو بھیجا ہے وہ مقصد یہ ہے کہ تم کو میں اس دنیا میں، اس سرزمین میں اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا ہے، اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنا خلیفہ، اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے، تو اس سلسلے میں کئی انبیاء آئے ہیں، آخر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، اس کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے، ابھی کوئی نئے نبی آنے والے نہیں ہیں۔ تو یہ جو نبوت والا جو کام ہے وہ میرے اور آپ مسلمانوں پر بنتا ہے۔ تو یہ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو زندگی ہم کو دی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہم کو دیے ہیں، ایک مینول اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے قرآن کی شکل میں، اس پر ہم کو چلنا ہے، اور ان چیزوں کو اپنے اوپر بھی نافذ کرنا ہے اور اس کائنات پر بھی نافذ کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ یہ مقصد کے تحت اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہاں پر بھیجا ہے۔ وہ کرنے کا کام کیسے ہوگا، یہ مختلف موقعوں سے آپ لوگوں نے سنے ہوں گے، اس کے بہت سارے آپ کو ویڈیوز بھی ملیں گے، لیکچرز بھی ملیں گے، کئی کتابیں بھی، آرٹیکلز بھی ملیں گی۔ لیکن آج ہمارا موضوع یہ نہیں ہے، بلکہ ہمارا موضوع یہ ہے کہ یہ کام کرنے کے لیے، یہ مقصد کے لیے جب جب نیشنز، جب جب قومیں، جب جب امت میں سے کچھ ہیروز اٹھے ہیں، انہوں نے کچھ کوشش کی ہے، انہوں نے کام کیا ہے، وہ کنسٹرکٹیو انداز سے جب کام کرتے گئے ہیں، وہ قوم کا عروج ہوا ہے، وہ قوم کا ریز ہوا ہے، وہ نیشن جو ہے آگے بڑھا ہے۔ اس کا وائی نیشنز رائز اینڈ فال، اگر اس کا ایک لائن میں اگر ہم جواب دیں گے تو اس کا جواب اس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ جو کنسٹرکٹیو پلان رکھتا ہے، جو بھی قوم، جو بھی امت، جو بھی فرد ایک کنسٹرکٹیو تھاٹ رکھتا ہے، اس کنسٹرکٹیو پلان کو وہ لے کر آگے بڑھے گا ریکنسٹرکشن آف سوسائٹی کے لیے، یا پھر کنسٹرکٹیو وے میں وہاں پر کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے، تو وہ نیشن یا پھر وہ قوم کا لیڈر جو ہے وہ رائز ہوگا، آگے بڑھے گا، وہ نیشن جو ہے آگے بڑھ سکتا ہے۔ اگر کسی نیشن میں ڈسٹرکٹیو ایکٹیویٹیز ہوں گے، ڈسٹرکٹیو پلان پر کام کریں گے، وہاں پر بہت سارا نقصان ہوگا، لوگوں کو جسٹس نہیں ملے گی، ان کا حق مار دیا جائے گا، ان کو پریشان کیا جائے گا، oppressors will come and oppress the people۔ تو اس طریقے کے جو ماحول ہوگا وہ ڈاؤن فال کی طرف آئے گا، وہ جو نیشن ہے، وہ جو امت ہے، وہ زوال کی طرف آئے گی۔ ایک تو وہ ہے کہ جو کنسٹرکٹیو طریقے سے آگے جائیں گے تو ان کا رائز ہوگا، جو ڈسٹرکٹیو طریقے سے آئیں گے تو ان کا فال ہوگا۔ یہ ایک ون لائن میں آنسر ہو سکتا ہے۔ لیکن عزیز ساتھیوں، جب ہم مزید اس پر غور کرنے کی کوشش کریں گے، میں آپ کو ایک موبائل کی مثال دیتا ہوں۔ آپ دیکھیے، جو موبائل بنانے والا ہے، یا پھر ہم سب موبائل یوز کرتے ہیں، آپ لوگ سب موبائل سے ہی کنیکٹڈ ہیں۔ جب ہم سب موبائل کو کس طریقے سے یوز کرنا ہے، اب زوم کو کس طریقے سے ہم کو یوز کرنا ہے، جو ایپ ہم یوز کر رہے ہیں، اس کے کچھ ٹرمز اینڈ اس کے رولس اینڈ ریگولیشنز ہیں۔ اکثر تو ہوتا یہ ہے کہ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں، ہم بغیر پڑھے کے ہی آئی ایکسپٹ کر کے ٹک کر دیتے ہیں اور اس کو یوز کر لیتے ہیں۔ جو کوئی بھی اس کو پڑھتا ہے، جو کوئی بھی اس کو سمجھتا ہے، تو اس کا ریسپانس الگ ہوتا ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے۔ دوسرا یہ کہ جب ہم موبائل یوز کرتے ہیں تو فزیکلی جب ہم موبائل کو یوز کریں گے تو مینول میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ مینول آپ کو چارجنگ کس طریقے سے کرنا ہے، کتنے گھنٹے کے لیے آپ کو چارجنگ کرنا ہے، اس کو زیادہ دیر دھوپ میں نہیں رکھنا ہے، یا پھر موبائل کو جو ہے اوپر سے وہ نیچے گر جائے گا تو خراب ہو جائے گا۔ تو یہ اس کے کچھ رولس اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں، اس کو کیسے یوز کرنا ہے، کیسے اس کو وہ کرنا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے بھی انسانوں کے لیے کچھ رولس اینڈ ریگولیشنز بنا کر بھیجا ہے، کچھ باؤنڈریز بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ رضا صاحب، بہت سارے لوگ ہاتھ اٹھا رہے، کچھ میں دیکھتا ہوں، کنسرنس ہوں گے شاید۔ جی میں دیکھتا ہوں، ٹھیک جی۔ تو وہ جو مثال میں آپ کو دے رہا تھا کہ اگر آپ کہیں گے جہاں پر چارجنگ کا سلاٹ ہے موبائل میں، وہاں پر ہم ہیڈ فون کی پن لگا کر سنیں گے، ایسا تو ہوگا نہیں۔ اگر آپ ایسا زبردستی کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ چارجنگ کا پن جو ہے آپ کو خراب ہو جائے گا۔ یا پھر جہاں پر آپ ہیڈ فون لگاتے ہیں وہاں پر چارج کا لگائیں گے تو وہ پرابلم آپ کو، وہ موبائل آپ کا ڈسٹرکشن کی طرف جائے گا، خراب ہو جائے گا، وہ چلے گا نہیں، ایسا اگر ہم زبردستی کریں گے۔ اسی طریقے سے جو اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو جو بنایا ہے، آنکھ بنایا ہے، ناک دیا ہے، کان دیا ہے، اگر آپ بولیں گے میں کان سے دیکھوں گا اور آنکھ سے اسمیل کروں گا، تو یہ
होने वाल ये मुमकिनात में से नहीं, ये ऐसा नहीं हो सकता है कि अल्लाह ताला ने एक पर्टिकुलर निज़ाम बनाया है कि आप आँख से देखेंगे, आप नाक से स्मेल करेंगे, आप कान से सुनेंगे, यू विल हियर फ्रॉम ईयर्स। तो ये कुछ अज्जा अल्लाह ताला ने बनाए हैं और उसको कैसे इस्तेमाल करना है, वो उस पर हम हमारा हमारा कोई कुदरत नहीं है उस पर। हम आँख से कान से देख नहीं सकते हैं, हम नाक से सुन नहीं सकते हैं, सूंघ सकते हैं लेकिन। तो ये जो जिस तरीके से हम अपनी बॉडी को या फिर सेंस ऑफ ऑर्गन्स को या फिर बॉडी के डिफरेंट मुख्तलिफ पार्ट्स पर अपना कंट्रोल नहीं है, ये इस पर पूरा अल्लाह का कंट्रोल है। आप हाथ को उठाकर मोड़ कर देखिए, आप कितना मोड़ सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर आप मोड़ने की कोशिश करेंगे तो आपका हाथ टूट जाएगा। तो ये इसी तरीके से जब अल्लाह ताला ने कौमों को या इस दुनिया में भेजा है कंस्ट्रक्टिव काम करने के लिए, अगर वो कंस्ट्रक्टिव काम नहीं करेंगे, तो वो डिस्ट्रक्शन की तरफ जाएगा। जब डिस्ट्रक्शन की तरफ जाएगा तो क्या होगा? तो अल्लाह ताला खफ़ा हो जाएगा, गुस्सा हो जाएगा। एक कौम को हटाएगा, दूसरी कौम को वहाँ पर लीडरशिप पर लेकर आएगा। उसकी मिसाल मौलाना मौदूदी ने अपनी किताब नेशंस राइज़ एंड फॉल में बहुत अच्छे तरीके से समझाई है। एक गार्डन और गार्डनर, जो गार्डन जिसका है उसका जो ओनर है और उसमें वहाँ पर काम करने वाला एक गार्डनर होता है। उसका एग्ज़ाम्पल देते हुए मौलाना ने बहुत अच्छे तरीके से उसको समझाने की कोशिश की है। वो मिसाल मैं आपके सामने रखूँगा। मान लीजिए कोई एक ओनर किसी के पास एक बहुत बड़ा गार्डन है, वो एक गार्डनर को लेकर आया है। वो गार्डनर जब वहाँ पर जो माली होता है, जो लेबर होता है, वहाँ पर काम करता है। वो उसको कुछ दिन रखेगा, तो अगर वो वहाँ पर अच्छा काम करेगा, अ, प्लांट्स को, ट्रीज़ को अच्छे से मेंटेन करेगा, अच्छा गार्डनिंग वो करेगा, फ्लावर्स आएँगे, फ्रूट्स आएँगे, तो वो अच्छे से अगर मेंटेन करेगा नीट, क्लीन, बेहतर तरीके से और उसको एवरी डे उसको डेवलप करता रहेगा, तो वो जो गार्डन का ओनर है, वो उस माली को, उस लेबर को जो है उसको अच्छे से एनकरेज भी करेगा और उसकी सैलरी में इज़ाफ़ा भी करेगा और उसको सब एनकरेज करता रहेगा हमेशा और उसको उस जॉब में कंटिन्यू रखेगा। अगर मान लीजिए वही माली, वही लेबर उस गार्डन में सही से काम नहीं करता होगा, झाड़ पूरे खराब हो गए हैं, घास पूरी सूख गई है और फिर वहाँ पर जो पानी जो डालने का जो पाइप है वो फूट गया है और पानी पूरे गार्डन में ठहरा हुआ है। कोई चल नहीं सकता है, वहाँ पर कोई बैठ नहीं सकता है, पूरा खराब हुआ है। तो उसका जो ओनर है वो क्या करेगा? अ, अगर हम नेचुरल तरीके से जभी भी आप किसी को भी इस तरीके का सवाल करेंगे, आपके पास एक गार्डन है, आपका माली जो है, आपका लेबर जो है उस गार्डन को पूरा डिस्ट्रॉय कर रहा है दिन-ब-दिन, कोई काम नहीं कर रहा है। सिर्फ़ आकर मोबाइल लेकर वहाँ पर गार्डन में बैठ जाता है, पानी भर के चला जाएगा, फूल सूख जा रहे हैं, झाड़ खराब हो जा रहे हैं, घास पूरी सूख गई है, वो गार्डन गार्डन के लायक नहीं है, तो आप क्या करेंगे उसको? एक कॉमन आदमी तो यही करेगा कि फौरी तौर से उसको वहाँ से हटा देगा। वो जॉब से उसको हटा देगा और दूसरे बेहतर आदमी को लाकर वहाँ पर उससे काम लेने की कोशिश करेगा। या उससे ज़्यादा ये भी हो सकता है, कोई बहुत ज़्यादा हम्बल आदमी है, काइंड आदमी है, वो क्या करेगा? वो ये करेगा कि एक और चांस देगा उसको, एक और मोहलत देगा कि पिछले महीने तुमने अच्छे से काम नहीं किया है, एक वार्निंग देगा कि ये महीने में भी अगर तुम ऐसा ही करोगे, तो मैं तुमको यहाँ से हटा दूँगा या फिर निकाल दूँगा। तुम्हारी जगह किसी और बेहतर आदमी को लाकर रखूँगा। तो ये जो अगर अच्छा काम करेगा तो कंटिन्यू होगा, गलत काम करेगा तो उसको वो वहाँ से निकाल दिया जाएगा। उसी तरीके से अल्लाह ने इस दुनिया को जब बनाया है, यहाँ पर इंसानों को भेजा है, अपने खलीफा को, अपने नायब को भेजा है। जो कोई भी कंस्ट्रक्टिव अंदाज़ से काम करेगा, यहाँ के लोगों की मदद करेगा, लोगों की इस्लाह करेगा, उनके हक अदा करेगा, उनके जो-जो रिक्वायरमेंट्स है, उन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करेगा, उनके जो डिमांड्स है राइटफुल डिमांड्स है, उन डिमांड्स को फुलफिल करेगा। तो वैसे लोगों को अल्लाह ताला हुकूमत देगा, वो कौम जो है राइज़ होगी वहाँ पर। एक छोटे आप देखिए किसी भी एक आप अगर हमारे हिंदुस्तान की ही मिसाल लेंगे, इंडिपेंडेंस से पहले जो यहाँ पर ब्रिटिश का रूल था। ब्रिटिश रूल से पहले कौन थे यहाँ पर? मुगल एम्परर्स थे। मुगल एम्परर से पहले कौन थे यहाँ पर? आर्यन्स थे। आर्यन्स से पहले यहाँ पर हिंदुस्तान में कौन थे? यहाँ के इंडिजीनियस पीपल थे, जो आज अपने आप को दलित कहते हैं या फिर एससी, एसटी कैटेगरीज़ में है, ट्राइबल में। जो यहाँ के इंडिजीनियस लोग थे, वो कुछ कंस्ट्रक्टिव काम यहाँ पर कर नहीं रहे थे। यहाँ पर उनका कोई ख़ास कंट्रीब्यूशन नहीं हो रहा था।
कोई क्रिएटिव तरीके से वो काम नहीं कर रहे थे। लेकिन हिंदुस्तान चूँकि फर्टाइल लैंड है, यहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत अच्छे से होता है, बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेस है। ये जो पूरी चीज़ें अल्लाह ताला ने इस सरज़मीन में रखी हैं, इसका सही से बेहतर तरीके से इस्तेमाल नहीं हो रहा था। तो इसलिए अल्लाह ताला ने क्या किया? अल्लाह ताला ने ये किया कि इस हिंदुस्तान में आर्यंस, जो आज अपने आप को आज यहाँ पर अपर कास्ट या ब्राह्मण कहते हैं, वो लोग भी हिंदुस्तान के नहीं हैं, वो लोग भी बाहर के लोग हैं, वो बाहर से यहाँ आए हैं। आर्यंस यहाँ आए हैं, आकर उनके पास इसमें तो कोई शक नहीं है कि बहुत उनके पास नॉलेज था, क्रिएटिविटी थी, यहाँ के फर्टाइल लैंड को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, यहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज को कैसे लोगों के काम में लाना है, वो आकर यहाँ पर काम करना शुरू किए और धीरे-धीरे देखते-देखते वो यहाँ पर लीड करना शुरू किए। जब वो लीड करते-करते एक बड़े मुल्क के एक बड़े हिस्से में उन्होंने अपना कब्ज़ा जमा लिया था या फिर अपनी हुकूमत कर रहे थे, उसमें हुआ ये कि जब इंसान एक बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाता है, तो उसको ज़रूरी है, अगर वो ईमान वाला है, तो वो अल्लाह के सामने झुककर ब शुक्र बजा लाएगा और बेहतर तरीके से लोगों को सर्विस देगा। अगर कोई किसी के पास ईमान नहीं है, वो जिसके अंदर अल्लाह का डर नहीं है, तो वो आदमी क्या करेगा, वो पावर को ही सब कुछ समझेगा, दुनिया को ही हर चीज़ समझेगा और वो पावर के नशे में लोगों पर ज़ुल्म करना शुरू करेगा। तो उन लोगों ने ऐसा ही ज़ुल्म करना शुरू किया। तो अल्लाह ताला ने दिल्ली सल्तनत के लोगों को या मुगल एम्परर्स जो आए हैं, वो उनके पास एक हम्बलनेस था, वो काइंडनेस उनके अंदर था। वो यहाँ पर आए हैं, उन पर उन्होंने सबक़त ली और आकर हिंदुस्तान में यहाँ पर उन्होंने हुकूमत की। आर्यंस के बाद उनका डाउनफॉल हो गया, तो फिर मुगल एम्परर का यहाँ पर राइज़ हुआ है यहाँ पर। वो धीरे-धीरे यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने हिंदुस्तान को डेवलप किया है। इसके क्या-क्या कंट्रीब्यूशंस हैं आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। जब भी मुगल का, औरंगज़ेब का या टीपू सुल्तान का ज़िक्र होता है, तो हम उनकी हिस्ट्री को ग्लोरीफाई करके देखते हैं। तो पूरी दुनिया का जो जीडीपी था उस टाइम का, तो उस टाइम के पूरी दुनिया के जीडीपी में 25% ऑफ पा पा पार्ट 25% ऑफ जीडीपी यहाँ से हिंदुस्तान से जाता था। हमारे मुल्क से जाता था। तो इस लेवल पर उन्होंने उसको डेवलप किया था। फिर धीरे-धीरे उनका भी ज़वाल आया है, उनके अंदर भी खामियाँ, पस्तियाँ, मोरल डिग्रेडेशन उनके अंदर भी आया है। वो भी लालची बनते गए। धीरे-धीरे जो है उसका फ़ायदा उठाकर दुश्मनों ने या फिर उस वक़्त में ब्रिटिश एम्पायर ने आकर उनको ख़त्म किया है और ब्रिटिश लोगों ने आकर यहाँ पर हुकूमत करने की कोशिश की है। जब ब्रिटिश या फिर यूरोपियन ममालिक से जो लोग आए हैं, यहाँ पर वो बिज़नेस के बहाने से आए थे और धीरे-धीरे कैपिटलिस्टिक अंदाज़ से वो लोगों पर यहाँ पर रूल करने की कोशिश की है। रिसोर्सेज़ पूरे अपने कंट्रोल में ले लिए हैं और फिर उसके बाद उन लोगों ने यहाँ पर रूल करने की कोशिश की है। और रूल करने के बाद क्या हुआ है, वो हिस्ट्री भी हमारे सामने है। हिस्ट्री पर बात करना हमारा असल मकसद नहीं है। लेकिन उसके बाद हिंदुस्तान के चंद लोगों ने, चंद सरफिरे नौजवानों ने यहाँ पर एक आज़ादी का नारा लगाया था। उन्होंने कोशिश की, जिद्दोजहद की। कई मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग उसमें एक प्लेटफ़ॉर्म पर आए हैं और हिंदुस्तान को इंडिपेंडेंस दिलाए हैं। तो यहाँ से ब्रिटिश का भी खात्मा हो गया है, ब्रिटिश एम्पायर का भी खात्मा यहाँ पर हो गया है और वे इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया है। जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिला है, तो यहाँ पर एक डेमोक्रेटिक तरीके से इलेक्शन हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन बना है। फिर उस पर लोग धीरे-धीरे, उस वक़्त जो लिटरेसी रेट थी और आज की जो लिटरेसी रेट है, उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। उस वक़्त का जो जीडीपी था, आज का जो जीडीपी है, वो बहुत उसमें मुख्तलिफ है। इंडिया की जो इकोनॉमी उस वक़्त की थी और आज इस वक़्त की है, ये बहुत डेवलपमेंट की तरफ है। लेकिन जैसे-जैसे हालात बदलते गए, आज जिस तरीके से हिंदुस्तान का जो माहौल है, आज भी हम देखते हैं कि ज़ुल्म बढ़ रहा है। अल्लाह ताला हर चीज़ को बर्दाश्त कर सकता है। अल्लाह ताला हर चीज़ को बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन इंसानों पर ज़ुल्म होता है, जिसको उसने बनाया है, अपने हाथों से अल्लाह ताला ने इंसानों को बनाया है। अगर इंसानों पर इंसानों के ज़रिए से ज़ुल्म होता है, तो अल्लाह ताला इसको पसंद नहीं करता है। तो जो भी ज़ालिम हुक्मरान ज़ुल्म करते हैं और वो लीड करते हैं, तो उनका वक़्त भी क़रीब है और उनका भी डाउनफॉल बहुत अनक़रीब में आना है इंशाअल्लाह। ये अल्लाह की सुन्नत है। जो भी पावरफुल लीडर वो बेहतर तरीके से लीड करता है, तो वो राइज़ होगा उनका। अगर उनका राइज़ नहीं, वो जो पावर उनके हाथ में मिला है, उसको डिस्ट्रक्टिव तरीके से वो करेंगे, लोगों पर ज़ुल्म ज़्यादती करेंगे, उनको दबाने की, कुचलने की कोशिश करेंगे, तो अल्लाह ताला उन्हीं के दरमियान से
جو دبے کچلے لوگوں کو اٹھائے گا اور جو حکومت کر رہے ظالم لوگ ہیں ان کو یہاں سے نیست و نابود کر دے گا۔ امید ہے کہ آج کے حالات میں جس طریقے سے ہندوستان گزر رہا ہے، امید ہے کہ اگر ہمارے درمیان سے نیک لوگ، کنسٹرکٹیو پلان رکھنے والے لوگ اگر ہمارے درمیان سے اڑتے ہیں اور ہندوستان کو یہاں کے ڈیموکریٹک ویلیوز کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہاں کا جو پلورل سوسائٹی ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو امید ہے کہ ہمارے درمیان سے ہی وہ لوگ اٹھیں گے۔ ہمارے درمیان سے مطلب صرف مسلم کمیونٹی سے نہیں ہے، بلکہ جو اچھے لوگوں میں سے جو بھی اس طریقے کا کنسٹرکٹیو پلان ان کے اندر رکھتے ہیں، وہ لوگ اگر محنت کر کے آگے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور ان کو لیڈ کرنے کا موقع دے گا۔ یہاں پر ایک اور چیز سوچنے کی ضرورت ہے عزیز دوستوں، چونکہ ہم تو بہت اچھے طریقے سے تقریر تو کر لیتے ہیں، گفتگو تو کر لیتے ہیں، ایک خواب، ایک ڈریم تو دکھاتے ہیں، لیکن ہم کو اس بات پر سوچنے کی ضرورت ہے، کیا اگر اللہ تعالیٰ ہم کو کیوں یہاں پر موقع نہیں دے رہا ہے؟ کیوں ہمارے درمیان میں جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو یہ ہمارے درمیان لیڈرشپ کی کرائسس ہے، کوئی ہمارا پولیٹیکل لیڈر ہماری بات نہیں سنتا ہے، کوئی ہمارے پاس ہمارے وائس کو ریز کرنے والا ہمارے درمیان میں موجود نہیں ہے۔ کیسے ہوگا؟ کس طریقے سے ہم کام کریں گے؟ اللہ تعالیٰ ہم کو کب موقع دے گا ایک بڑا کام کرنے کے لیے؟ گفتگو کے درمیان میں سے سوال کروں کہ آپ میں سے کتنے لوگوں کو معلوم ہے کہ ہندوستان کی جو حکومت ہے ابھی، گورنمنٹ آف انڈیا کے تحت کتنے ڈپارٹمنٹس ہیں؟ بہت سارے لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہوگا۔ اگر آپ میں سے کچھ لوگوں کو معلوم ہے تو آپ قابل مبارکباد ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ میں کتنے منسٹریز ہے؟ کون سے ڈپارٹمنٹ کے منسٹریز ہمارے پاس ہے؟ اس کا کس طریقے یہ ہمارے پاس کوئی خاکہ ہے؟ اس کا کوئی اسٹڈی ہمارے پاس ہے؟ اگر کوئی سوشل اسٹڈیز وغیرہ میں پڑھنے والے لوگ ہوں گے تو ان کو تھوڑا بہت معلوم ہوگا، لیکن دیگر لوگوں کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ بس ہم تو جو چیزوں کو پولیٹیکلی جو چیزیں دیکھتے ہیں اس کو تو بہت اچھے طریقے سے کرٹیسائز کرتے ہیں۔ اگر مان لیجئے کل کسی وقت ہمارے سی ایم صاحب اگر آپ کو بلائیں گے، آپ میں سے کسی کو بلائیں گے اور بلا کر کہیں گے کہ حیدرآباد کا جو کلکٹر آفس ہے، وہاں کا کمشنر آفس ہے، اس کو 1-2 مہینے کے لیے چلا کے دکھائیے، کیا اتنا پوٹینشیل ہمارے پاس ہے؟ کیا ہم اس کو مینج کر پائیں گے؟ ایک ایم آر او آفس اگر ہم کو دے دیا جائے گا، اس کو بہتر طریقے سے فنکشن کرنے کے لیے ہم کو کہا جائے، کیا ہمارے پاس اتنے ہیومن ریسورس موجود ہیں؟ کیا اس کا سٹرکچر ہم کو معلوم ہے؟ کس طریقے سے ان چیزوں کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے یہ ہم کو معلوم ہے؟ اگر یہ چیزیں پر اگر ہم ابھی بھی اویئر نہیں ہیں تو کیسے اللہ تعالیٰ ہم کو موقع دے گا؟ ہم کو یہاں پر بہتر حکومت لانے کے لیے، نیک لوگ پاور پولیٹکس میں آنے کے لیے، یہ تمام چیزوں پر، ان تمام چیزوں سے گزرنے کی ضرورت ہے۔ ہم کو ایجوکیشنلی اپلفٹ ہونا ہے، اکنامکلی اپلفٹ ہونا ہے، اور پھر تیسری جو ہمارا سوشل انگیجمنٹ ہے وہ ضروری ہے، اور ایک سسٹم چلانے کے لیے وہ پورے سسٹم کو سٹڈی کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک ہم یہ سسٹم کو سٹڈی نہیں کریں گے اور اس کے قابل ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ویسے لوگوں کو کوئی حکومت نہیں دے گا۔ جو پچھلے کئی سالوں سے ہمارے اکثر گفتگو میں یہ بات آج کل عام ہے کہ یہ لوگوں نے جو ہے 50-60 سال کی محنت کی ہے تو آج آ کر ان کو حکومت کرنے کا موقع ملا ہے، تو ہم بھی جو کوشش کر رہے ہیں، ہمارے لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں، یا دیگر اور پارٹی کے لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں، ان کو کیوں ایسا موقع نہیں ملا؟ کیونکہ وی آر ناٹ سو مچ کیپیبل۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود کہا ہے، تم جس چیز کے لیے کوشش کرو گے، جس چیز کے لیے محنت کرو گے، میں مفہوم آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، تو وہ ضرور اللہ تعالیٰ ہم کو دے گا۔ اس چیز کے لیے ہم کو جد و جہد کرنے کی ضرورت ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے، لائک مائنڈیڈ پیپل کو انکریج کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمارے درمیان میں انکلوسیو نیچر کی ایک بہت ضرورت ہے، تاکہ ہم اتنے بڑے ملک کو بہتر طریقے سے کیسے کنٹریبیوٹ کر سکیں، ایجوکیشنلی کیسے کنٹریبیوٹ کریں، اکنامکلی کیسے کنٹریبیوٹ کریں، پولیٹیکلی کیسے کنٹریبیوٹ کریں۔ یہ چیزوں پر اگر ہماری اگر تیاری نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے ہی اٹھا کر نااہل لوگوں کے ہاتھ میں حکومت نہیں دے گا۔ جس کے پاس اس کو چلانے کی کیپیسٹی ہے انہی کو اللہ تعالیٰ یہ حکومت چلانے کا موقع دیتا ہے۔ آپ کو بہت اچھے سے معلوم ہوگا،
آپ لوگوں نے کچھ انٹرٹینمنٹ میڈیا کے تحت سے کچھ سیریلز وغیرہ بھی اس درمیان میں دیکھ رہے ہوں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین کا دور آیا، پھر خلفائے راشدین کے دور میں اپس اینڈ ڈاؤنس آتے رہے. خلفائے راشدین کے دور کے بعد پھر مختلف مقامات سے بغدادی حکومت آئی ہے، عباسی حکومت آئی ہے، پھر آپ کے سلجوقی حکومت آئی ہے، پھر عثمانی خلافت آئی ہے. عثمانی خلافت آنے کے بعد ان کا کس طریقے سے ڈاؤن فال ہوا ہے. ڈاؤن فال میں ایکسٹرنل فیکٹرز تو بہت تھے، ایکسٹرنل فیکٹرز کے ساتھ ساتھ کچھ انٹرنل فیکٹرز بھی تھے. تو ہمارے درمیان میں جو بلیک شیپس ہوتے ہیں، جو اچھے کام کو، کنسٹرکٹیو کاز کو ڈیفیکٹ لانے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں ہولز بنانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ جو چلتی ہوئی نیا ہے اس میں سوراخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں نیچے سے پانی لانے کی جو کوشش کرتے ہیں، اس کے ذریعے سے جو نیا ڈوب جاتی ہے، جو بوٹ سنک ہو جاتی ہے پانی میں. ایسے لوگ بھی ہمارے درمیان میں موجود ہیں. یہ تو ہر زمانے میں، ہر دور میں، ہر وقت میں رہیں گے، لیکن ان سے کیسے نپٹنا ہے، ان کو کیسے صحیح اس پر لانا ہے، ان کو کیسے صحیح راستہ دکھانا ہے، یہ تمام چیلنجز ہمارے درمیان میں ہیں. ہم نیشنز کو ریز کرنے کے لیے، یا پھر آپ دیکھیں کسی ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن، چھوٹے سے NGO کو چلانے کے لیے، ایک اسکول کو چلانے کے لیے ایک آدمی کو اپنی کمپلیٹ زندگی لگانے کی ضرورت پڑتی ہے. تو یہاں تو ہم ایک نیشن کو ریز کرنے کی بات کرتے ہیں، تو کتنا ہم کو اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، کتنا ہم اپنے آپ کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ہم کتنے براڈ مائنڈیڈ ہونا ہے. اس براڈ مائنڈیڈ میں ہم آپس میں کمپٹیشن نہیں کرنا ہے. آج یہ میری کرسی پہ ہے تو کل دوسرا کرسی پہ آئے گا، اسی لیے میں یہ کرسی سے ہٹوں گا ہی نہیں. ایسے نہیں ہونا ہے. ہم ہمارے درمیان کے لوگوں کو انکریج کرنا ہے، پروموٹ کرنا ہے. ایک مثال میں آپ کو، ہو سکتا ہے یہ ایک جوک جیسا آپ کو لگے گا، لیکن اس میں بہت بڑی حقیقت ہے. عزیز دوستوں، ہمارا انڈیا کا جو نیشنل، یہ ہمارا ایک نیشنل نہیں ہے بلکہ ہمارا ایک گیم ہے، وہ بہت مشہور ہے رورل انڈیا میں، کبڈی کا گیم. آپ لوگوں نے بھی کبھی اسکول میں، کالجز میں کھیلا ہوگا. کبڈی گیم میں کیا کرتے ہیں، ایک آدمی، وہ تو کبڈی گیم کا ایک رول ہے، اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے. ایک آدمی جو اپنے گول کو، اس لائن کو ٹچ کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے، تو پچھلے اس جو ادر کورٹ میں جو ٹیم ہے، اس کے اپوزیشن والی، پورے کے پورے لوگ مل کر اس کی ٹانگ پکڑ کے کھینچتے ہیں. پورے کے پورے لوگ اس کو، گول کو ریچ کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. وہ تو ایک گیم ہے، لیکن عام زندگی میں بھی انسانوں کی صورتحال ایسی ہی ہے. ہمارے کمیونٹی میں بھی اسپیشلی اس طریقے کے کبھی کبھی حالات ہوتے ہیں. اگر ہمارے درمیان میں کوئی ایک بزنس مین آگے بڑھتا ہے تو ہم اس کو پروموٹ نہیں کرتے ہیں، ہم اس کو انکریج نہیں کرتے ہیں، ہم اس کو پش نہیں کرتے ہیں. اگر وہ اچھا کمائے گا، میرا ہندو بھائی ہی کیوں نہ ہو، وہ نیک انسان ہے، اچھا انسان ہے، وہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتا ہے. اگر کوئی کرسچن ہوگا، کوئی سکھ ہوگا، وہ اچھے سے کام کر رہا ہے، اس کو انکریج کرنے کی ضرورت ہے، اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم کمپٹیشن میں آ کے اس کی ٹانگ پکڑ کے کھینچیں گے، ہم آگے جائیں گے تو ہم آگے جائیں گے تو دوسرے لوگ ہم کو کھینچیں گے. تو یہ آپس میں کھینچاؤ تناؤ جو ہے، یہ ہم کو کم کرنے کی ضرورت ہے. ہم اپنے آپ کو، ایک دوسرے کو انکریج کرنا ہے، ایک دوسرے کو پروموٹ کرنا ہے، آگے بڑھانا ہے. تب جا کر اللہ تعالیٰ اگر جب محسوس کرے گا کہ یہ نیک لوگ ہیں، یہ اچھے لوگ ہیں، ابھی جو ایگزسٹنگ پاور میں جو لوگ ہیں ان سے بہتر یہ لوگ ہیں، یہ اس کو بہتر طریقے سے ڈیلیور کر پائیں گے. جب اللہ تعالیٰ ایسا سوچے گا تو اس وقت اللہ تعالیٰ موقع دے گا کہ یہ قوم جو ہے آگے بڑھ سکتی ہے. تب ہمارا رائز شروع ہوگا. تب اس قوم کا جو فال میں آج پڑی ہوئی ہے وہ رائز کی طرف جائے گی. تو اس طریقے سے بھی ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے. عزیز دوستوں، صرف رائز اینڈ فال کے کچھ ABCD میں، یہ رائز کے یہ کیریکٹرسٹکس ہے، فال کے ABCD یہ کیریکٹرسٹکس ہے. اگر ایسے بولتے تو یہ ایک تقریر کے لیے تو اچھا ہوتا تھا، لیکن میرا مقصد آپ کو کوئی ایک لیکچر دینا، کوئی چیز بول کر ختم کرنا نہیں تھا، بلکہ کچھ چیزیں کوشچنز کے طور پر میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. اس پر آپ غور کریے، اس پر آپ سوچئے، سوچ کر ڈیسائیڈ کریے. جب مجھے کال آیا تھا کہ یوتھ کو ایڈریس کرنا ہے، کیونکہ میں بھی آپ ہی کے ہم عمر کا ہوں گا، بہت سارے لوگوں کے برابر کا، تو مجھے یہ ایک بہت ایک اپرچونٹی جیسا محسوس ہوئی ہے کہ آپ کے سامنے جو چیزیں ہمارے دماغ میں ہیں وہ آپ تک پہنچائیں. اس میں کچھ چیزیں غلط ہوگی تو آپ ہمارا کریکشن کریے، اگر جو چیزیں صحیح ہے تو اس کو لے کر آپ آگے بڑھیے. آپ ڈیسائیڈ کریے، آپ جو بھی فیلڈ میں ہو. اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ پولیٹکس میں ہی آئیں. پولیٹکس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ صرف ووٹ ڈالنے کے لیے MLA MP بننا. پولیٹکس از اے ویری واسٹ سبجیکٹ.
आप उस पर भी गौर करिए कि हमको जो है हर फील्ड में, वो पॉलिटिकल फील्ड क्यों ना हो, कोई लॉयर बनना चाह रहा है, कोई साइंटिस्ट बनना चाह रहा है, कोई डॉक्टर बनना चाह रहा है, कोई आईएएस, जो फील्ड में आप आगे बढ़ना चाहते हैं, वो फील्ड में आगे बढ़िए। आप डिसाइड करिए कि ये पर्टिकुलर फील्ड में मैं अपने आप को जेम बनाऊँगा। अक्सर अभी जो स्टूडेंट्स हैं उनसे मुलाकात होती है तो लोग कहते हैं कि आप ये बैकग्राउंड के हैं, तो आप ये जॉब के लिए क्यों अप्लाई नहीं किए हैं या फिर इस फील्ड में क्यों नहीं किए हैं? अक्सर और बेशतर लोगों का जवाब ये होता है कि कॉम्पिटिशन बहुत है। अज़ीज़ दोस्तों, मेरा मानना है कि कॉम्पिटिशन नहीं है। जो फर्द अपने फील्ड का, अपने डिपार्टमेंट का, अपने डोमेन का माहिर होता है, जेम होता है, उस फील्ड में ज़रूर उसका जो है अल्लाह ताला रोज़ी-रोटी भी रखता है और उस फील्ड में बहुत आगे भी बढ़ सकता है। आप अपने आप को जेम बनाइए, आप अपने आप को बिल्कुल परफेक्ट इंसान बनाइए उस फील्ड में। जब तक आप अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे, इस तरीके के कितने भी लेक्चर्स होने दीजिए, इस तरीके के कितने भी जुमा के खुतबात होने दीजिए, कितने भी किताबें आप पढ़िए, इंस्पायर होइए, लेकिन आप एग्ज़ीक्यूट नहीं करेंगे, इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, उस पर काम नहीं करेंगे। आप एक आइडिया पर काम करने की कोशिश करिए, हो सकता है कि आप फेल हो जाएँगे, सेकंड टाइम ट्राई करिए, फेल होंगे, थर्ड टाइम ट्राई करिए। वो बादशाह और चूंटी का वाक़या आपको मालूम होगा। बादशाह हार कर वापस सुलेमान अलैहिस्सलाम के वो ज़िक्र है कि चूंटी को देखकर वो बार-बार चढ़ती है और नीचे गिरती है, चढ़ती है और नीचे गिरती है। बाद में वो जब आगे बढ़ जाती है, तो उस वाक़ये को देखकर वो इंस्पायर होकर जाते हैं, फिर से वो फ़तेह हासिल करते हैं, कामयाबी हासिल करते हैं। तो हमको भी एक बार हार कर पीछे नहीं हटना है, बल्कि एक जिद्दोजहद के साथ, एक कमिटमेंट के साथ आगे बढ़ना है। अगर आप तब्दील होंगे, आपके अंदर एक पॉज़िटिव चेंज आएगा। अज़ीज़ दोस्तों, वो आपके अंदर का जो पॉज़िटिव चेंज सिर्फ़ आप तक महदूद नहीं रहेगा, वो चेंज आपके घर में इम्पैक्ट करेगा। मान लीजिए, अगर आप तहज्जुद पढ़ने वाले बन गए, आपके घर में कोई रोकेगा क्या आपको? नहीं रोकेगा। आप अगर तहज्जुद के लिए उठते हैं, तो तहज्जुद के बाद आप कुरान भी पढ़ेंगे, उसके बाद आप फजर की नमाज़ भी अदा करेंगे। आपके रेगुलर तहज्जुद पढ़ने से, फजर की नमाज़ घर में अदा करने से या फिर मस्जिद में जाकर अदा करने से, फजर पढ़ने से, आपके घर में जो इम्पैक्ट पड़ेगा, जो तब्दीली आएगी आपके घर में, वो गैर मामूली तब्दीली होगी। किसी के घर में 1 हफ्ते में आएगी, किसी के घर में 1 महीना लगेगा, किसी के पास 2-4 महीने लगेंगे या 1 साल लगेंगे। लेकिन तब्दीली आना ज़रूर है। आप बदलेंगे तो आपका घर समाज में ज़िंदगी गुज़ारते हैं। आपका घर बदलेगा तो उसका इम्पैक्ट ज़रूर आपके अड़ोस-पड़ोस के घरों पे पड़ेगा, अड़ोस-पड़ोस के फैमिलीज़ पे पड़ेगा। तो आपका बदलना, आपका घर बदलेगा, आपका घर बदलने से आपका समाज बदलेगा। आपका जब समाज बदलेगा, तो पूरे माशरे को हम बदल सकते हैं। जब माशरा वो डेवलपमेंट आप डेवलप होंगे तो इसका मतलब उसका रेप्लिका यही है। आप डेवलप होंगे, आप रईस की तरफ आएँगे, आप ऊँची उड़ान की तरफ आएँगे, तो आप आगे बढ़ेंगे तो आपका घर आगे बढ़ेगा। आपके घर से आपकी समाज, आपकी सोसाइटी आगे बढ़ेगी। वही है आपकी ये सोसाइटी, ये नेशन को आगे लेके जाएगी। हम नेशन को डेवलप करने के लिए, नेशन को राइज़ की तरफ लाने के लिए हमको अपने आप से बदलने की कोशिश करना है। आप जितने भी मिसालें उठाकर देखिए, आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या देखिए, आप ईसा अलैहिस्सलाम का वाक़या देखिए, आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या देखिए, या फिर रेवोल्यूशनरीज़ लोगों का देखिए, आप गांधी को देखिए, फलाँ को, नेल्सन मंडेला को देखिए या फिर किसी भी एक ऐसे फ़र्द को देखिए, जो एक बड़ी तब्दीली पूरी दुनिया भर में लाए हैं। आज दुनिया उनको एक लीडर के तौर पे, एक हीरो के तौर पर देखती है। वो जब उठे थे, वो अकेले थे, लेकिन धीरे-धीरे लोगों का ज़हन बनाते गए, काम करते गए, उसके ज़रिए से एक बड़ी तब्दीली आई है, एक बड़ा इम्पैक्ट हुआ है। आज जो है फिर उस तरफ हमको डेवलपमेंट की तरफ, कंट्रीब्यूट करने की तरफ, नेशंस को राइज़ करने के लिए एक मकसद के तहत हमको अल्लाह ताला अपना नायब, अपना खलीफा बाय डिफ़ॉल्ट लीडर बनाकर अल्लाह ताला ने हमको भेजा है। ये हमको समझने की ज़रूरत है। हम सिर्फ़ वोट गिवर नहीं हैं, हमको पावर शेयरिंग करने वाले बनना है। जब तक हम पावर शेयरिंग नहीं करेंगे, जब तक हमारे अंदर वो कैफ़ियत नहीं आएगी कि ये हमारा मुल्क है, यहाँ के इश्यूज़ हमारे इश्यूज़ है, इन इश्यूज़ को हल करने के लिए हम जिद्दोजहद करेंगे, इन इश्यूज़ को हल करने के ज़रिए से हम लोगों के दिलों को जीतने की कोशिश करेंगे, उन तक सही मैसेज पहुँचाने की कोशिश करेंगे। जब लोगों तक सही मैसेज पहुँचेगा, लोगों के दिल तब्दील होंगे, तो हमको किसी आर्मी से लड़कर वो पहले की तरह जंगें लड़कर फ़तह करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आज के हमारे आप अड़ोस-पड़ोस में जो रहते हैं, लोग बहुत मासूम लोग हैं, बहुत नेक लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। उनको आप थोड़ी भी हेल्प करेंगे, थोड़ी भी मदद करेंगे, सही रास्ता उनको दिखाएँगे, तो वो ज़रूर आपको फ़ॉलो करेंगे, ज़रूर वो आपको अपना लीडर मानेंगे।
تو بائی ڈیفالٹ ہم جہاں پر لیڈر ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ نیشنز جہاں جہاں فال پر آتے ہیں تو وہاں سے رائز کی طرف کیسے لے جانا ہے اس پر ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے. ہم کو لیڈ کرنا ہے, ہم کو ٹرینڈ سیٹر بننا ہے, ہم کو ٹرینڈ فالوور بننا نہیں ہے. عزیز دوستوں, انہی چند کلمات کے ساتھ میں اپنی جگہ لیتا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.